अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप जानते हैं कि स्कूल इंटर्नशिप प्रोग्राम जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब शुरू कर रही है सीटीआई के तरीके पर। जैसे कि पंजाब के कॉलेजेस में जिस तरह से इंटर्नशिप पर टीचर्स भर्ती होते हैं कुछ महीने के लिए, उसी तर्ज पर एसटीआई जॉब, सीटीआई जो है वो कॉलेज टीचिंग इंटर्नी है, तो एसटीआई स्कूल टीचर इंटर्नी जो है ये जॉब इसके बारे में मुकम्मल पॉलिसी जो है वो हुकूमत ने जारी कर दी है। तो इसके बारे में हम इस वीडियो में तमाम मालूमात जो है मैं आपको दूंगा, ऐसी मालूमात भी जो कि आप लोगों ने अभी इसमें नहीं देखी हैं। तो 10 पेजेस पर मुश्तमिल ये पॉलिसी है जो कि गवर्नमेंट ने जारी की है। तकरीबन 10 सफ़े इसमें मौजूद हैं। इसमें जो अहम बातें हैं वो हम पहले उसके बारे में आपको बताऊंगा, उसके बारे में हम डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले कुछ लोग इसमें पूछ रहे हैं कि यहाँ पे कुछ डिस्ट्रिक्ट 6 डिस्ट्रिक्ट के नाम हैं, तो बाकी डिस्ट्रिक्ट के लोग जो हैं वो सारे सवाल कर रहे हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल लाहौर में क्यों नहीं है, कोई कह रहा है जी रावलपिंडी में क्यों नहीं है, कोई कह रहा है भक्कर में क्यों नहीं है। तो ये बात इस नोटिफिकेशन में मौजूद है इनके, और इस पॉलिसी में मौजूद है कि ये 6 डिस्ट्रिक्ट में शुरू हो रहा है और 6 मराहल में ये नौकरियाँ जो है वो जारी की जाएंगी। मतलब 6, क्योंकि 36 डिस्ट्रिक्ट है पंजाब के, तो 6 डिस्ट्रिक्ट में पहले हो रही है, फिर उसके बाद 6 में नेक्स्ट, तो 6 मराहल में पूरे 36 डिस्ट्रिक्ट में ये जारी होगी। अभी फिर पहले ये सिर्फ 6 डिस्ट्रिक्ट के बारे में अभी आया है, लेकिन जल्द ही बाकी जो रिमेनिंग 30 डिस्ट्रिक्ट्स हैं उन सब की भी मरहलावार तमाम डिस्ट्रिक्ट की ये जॉब जो है वो आ जाएंगी। पहली बात तो आपके सवाल का ये जवाब हो गया। इसके बाद इसमें कुछ जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हम उसको देख लेते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो है मेल, उसकी उम्र जो है अगर मेल की जो है 50 साल तक रखी गई है और फीमेल 55 साल तक की अप्लाई कर सकती हैं, और 20 साल मिनिमम एज है, मिनिमम 20 साल से लेकर 50 साल तक, और फीमेल की 20 साल से लेकर 55 साल तक ये इनकी उम्र रखी गई है। क्वालिफ़िकेशन प्राइमरी के लिए मैट्रिक के लोग सेकेंडरी में एलिजिबल हैं, एलिमेंट्री लेवल पे पढ़ाने के लिए इंटरमीडिएट वाले एलिजिबल हैं। इस तरह सेकेंडरी और हायर सेकेंडरी पर बीए, बीएससी या बीएस या एमए, एमएससी वाले एलिजिबल हैं पढ़ाने के लिए। तो ये सबसे पहले अहम बात है इसके अंदर है। दूसरी जो एक अहम बात जो ज़्यादातर लोगों अभी तक उन्होंने इसमें नहीं देखी है, वो ये जिस पर मैं यहाँ पे आपको थोड़ा बताना भी चाहता हूँ कि मेरे ख्याल के मुताबिक ये पॉलिसी जो है वो सिर्फ देहात के लोगों को सूट करती है। शहर में जो लोग हैं उनको ये बिल्कुल सूट नहीं करेगी पॉलिसी, क्योंकि शहरों में ज़्यादा पढ़े लिखे लोग हैं। तो यहाँ पे जो दूसरे पेज पे लिखा हुआ है कि सिर्फ उसी इलाके के या उसी विलेज के, उसी काउंसिल के, यूनियन काउंसिल के लोग स्कूल में एलिजिबल होंगे। जिस यूनियन काउंसिल, जिस गांव, जिस जगह पर वो स्कूल वाक़या है, सिर्फ उसके इलाके के लोग ही वहाँ एलिजिबल होंगे। बेशक उस इलाके में कोई मैट्रिक पास सिर्फ मौजूद है अगर, तो वही मैट्रिक पास वहाँ अप्लाई कर सकेगा। वहाँ पे बाहर का एमफिल बंदा वहाँ पे या पीएचडी बंदा वहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकेगा। तो जो देहात के दूर दराज स्कूल हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अपने डिस्ट्रिक्ट भक्कर के बारे में बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैंने काम किया दूर काफ़ी के जो गांव के जो स्कूल हैं, तो वहाँ पे हमें तो कभी बीए वाला बंदा भी नहीं मिला। वहाँ पे मैट्रिक के लोग या एफए के लोग बड़ी मुश्किल से वहाँ मिलते हैं। तो अगर ऐसे जगहों पे इन स्कूलों के अंदर देहात में स्कूल, क्योंकि ज़्यादा शहरों में इतने स्कूल इतने ज़्यादा नहीं हैं जैसे प्राइमरी लेवल के स्कूल हैं, तो शहरों में जो पढ़े लिखे लोग हैं वो सारे शहर के जो 2-4 स्कूल हैं उन स्कूलों पर ही अप्लाई करेंगे। बेशक एक पूरे जो सिटी एरिया में जो अगर 100 एमफिल लोग ही हैं और सीटें 2-3 अगर स्कूलों में हैं, तो वो 100 एमफिल लोग या 100 एमएमएससी लोग वो सारे लाइन बना के उधर खड़े होंगे उन 1-2 पोस्ट के लिए, अपनी एसटीआई के लिए प्राइमरी लेवल पर, या जो भी उनका मिडिल लेवल है या हाई स्कूल के लेवल पर है, तो वहाँ पे ही खड़ा होगा। जबकि जो गांव के स्कूल है वहाँ पे सिर्फ वही गांव के जो लोग जो मैट्रिक या जिन्होंने एफए किया हुआ है उनको आराम से वहाँ पे जॉब मिल जाएगी। उनका वहाँ पे कोई ख़ास कंपटीशन नहीं होगा। ज़्यादा 2 लोग निकल आएंगे या 3 लोग निकल आएंगे एफए वाले, या चलो कोई बीए वाला अगर निकल आए तो उसको तो आराम से जॉब वहाँ मिल जाएगी। तो ये देहात के लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मौके वाली जॉब है, शहर के लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा कंपटीशन वाली जॉब है। और शहर के लोगों में ये इसमें मेरिट जो है वो समझ लें पीपीएससी से भी ऊपर जाएगा, जबकि देहात में जो बंदे ने भी मैट्रिक और एफए की हुई है वो आराम से नौकरी हासिल कर लेगा अपने इलाके में। तो पहली बात ये है इसके अंदर। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम रैंकिंग क्राइटेरिया देखें, इसमें नंबरों की डिटेल भी दी गई है। जो प्राइमरी है वहाँ पे मैट्रिक वाले को 55 नंबर मिलेंगे, बाकी नंबरों की तफसील सब में एक जैसी है। जैसे कि प्राइमरी स्कूल के अंदर
55 نمبر صرف میٹرک کی ڈگری کو ملیں گے، 5 نمبر کے انٹرویو ہوں گے، اور باقی نمبروں کی ڈیٹیل آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح جو مڈل اسکول ہے وہاں پہ باقی سارے نمبروں کی ڈیٹیل ویسے ہے، لیکن 55 نمبر جو ہے وہ ہائر سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ کو مطلب FFSC کو ملیں گے، 55 نمبر میٹرک والے کو 15 نمبر ہی ملیں گے۔ اس طرح سے پھر نیکسٹ جو ہے سیکنڈری اور ہائر سیکنڈری لیول پہ جو ہے وہ گریجویشن جو ہے BA BSc اس کو 55 نمبر ملیں گے، باقی 15 مارکس اس طرح سے کر کے، اور انٹرویو کے 5 نمبر ہی ہوں گے، جس طرح CTI میں 5 نمبر ہوتے ہیں اس طرح سے ہی ہوتا ہے۔ اس میں ایک شیڈول بھی دے دیا گیا ہے اس کے اندر، اور شیڈول اس کے مطابق 1 جولائی 2021 کو یہ ایڈ آئے گا، اور 15 جولائی جو ہے اس تک اپلائی کر سکیں گے اس کے اوپر۔ 19 جولائی کو جو ہے وہ میرٹ لسٹ لگائے جائیں گے انٹرویو کے بغیر، اور اس کے بعد جو ہے وہ کمیٹی جو ہے وہ بنائی جائے گی 19 جولائی کو۔ اس کے بعد انٹرویو جو ہوگا وہ 20 جولائی سے 24 جولائی تک، اور ڈیفرنٹ یہ اس کی ڈیٹیلز جو ہے دی گئی ہیں، یہ آپ پالیسی میں دیکھ سکتے ہیں۔ فائنل میرٹ لسٹ جو ہے وہ 4 اگست تک لگ جائیں گی سارے مختلف لیول کی۔ اس کے بعد مختلف اس میں ساری بتایا گیا کہ کب جوائننگ کب کی جائے گی۔ اس میں جو ہے وہ تنخواہ کے بارے میں بتایا گیا ہے، جو معاوضہ دیا جائے گا اس کے بارے میں بھی بتایا گیا ہے کہ ہائر لیول پر جو ہے وہ 1200 روپے ڈیلی یا 30,000 روپے ماہانہ، یہ اس طرح سے ریٹ دیا جائے گا۔ اور اس کے بعد سیکنڈری لیول پہ 1000 روپے ڈیلی یا 25,000 روپے جو ہے وہ ماہانہ کے حساب سے وہ رکھا جا سکتا ہے۔ اس میں چھٹیوں کا جو ہے وہ نکالا گیا ہے، اگر چھٹیاں آپ نے کی، 2 چھٹیاں آپ کو الاؤ ہیں، اور ان 2 چھٹیاں جب آپ کریں گے وہ 2 چھٹیوں کو بھی آپ کو پیسے نہیں دیے جائیں گے، اس دن کے پیسے آپ کو کاٹے جائیں گے، جس دن بھی آپ چھٹی کریں گے اس کے پیسے کاٹے جائیں گے۔ اس کے علاوہ اتواروں کے بھی پیسے کاٹے گئے ہیں، اس میں اتواروں کا جو دن ہے وہ اس میں آپ کو پے نہیں ملے گی اتواروں کی، تو یہ اس کے اندر یہ ساری بات بھی کی گئی۔ اس کے بعد ٹینیور کے بارے میں بھی جو بات ہے وہ CTI کی طرف سے ہی ہے کہ جب تک وہاں پہ اس پوسٹ پہ جو ایک صحیح طریقے سے بھرتی کیا ہوا بندہ نہیں آ جاتا، تب تک یہ بندہ یہاں پہ اپنی کام جاری رکھے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ پیریڈ جو ہے وہ اسکول میں مطلب 7 دن کے اندر جوائن کرنا ہوگا اس کو، 2 چھٹیاں اس کو ملیں گی لیکن اس کے پیسے نہیں ملیں گے چھٹیوں کی۔ ریگولر پلیسمنٹ ان لوگوں کی نہیں ہوگی کسی بھی صورت میں، جیسے CTI کو نہیں، اس میں کوئی TADA نہیں ملے گا، کوئی ٹرانسفر نہیں ہو سکے گا۔ اس کے بعد بوگس ڈگریز اگر ہوں گی تو اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا، جیسے کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہاں پہ مزید سیٹس کی ڈیٹیل بھی اس کے اندر دی گئی ہے کہ کس طرح سیٹس جو ہیں وہ ہوں گی، اور کس طرح سے اس کو اس پورے پروجیکٹ کو کس طرح اس کو فائنل کیا جائے گا۔ تو یہاں پہ اس میں سیٹس کی ڈیٹیل ہر ڈسٹرکٹ کی، ان 6 ڈسٹرکٹ کی سیٹس کی ڈیٹیل PSD EST SST اور SS کے حساب سے بھی ہے۔ SS کے لیے بھی مطلب یہ جو ہائر سیکنڈری اسکولز ہیں وہاں پہ SS کو وہ کیا جائے گا، تو اس میں ان کے پیسے بھی سارے پہلے ہی کاؤنٹ کر لیے گئے کہ کتنے پیسے تقریباً اس پہ لگیں گے، یہ ساری اس میں ڈیٹیل دی گئی ہے۔ اور اس کے بعد آخر میں یہ بات میں آپ کو ایک اور بتانا چاہتا ہوں، کافی سارے لوگ جو سوال پوچھ رہے ہیں کہ کیا پرماننٹ جو جابز ہیں وہ آئیں گی یا نہیں آئیں گی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اس پالیسی کے آنے سے یہاں پہ میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں، کیونکہ لوگ تو مختلف باتیں مختلف طرح سے کرتے ہیں، اس پالیسی کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ پرماننٹ جابز نہیں آئیں گی، بلکہ اس پالیسی میں جو بات مینشن کی گئی ہے کہ پرماننٹ لوگ آنے پر یہ پالیسی سے بھرتی کیے ہوئے لوگ جو ہے وہ فارغ ہو جائیں گے۔ تو پرماننٹ جابز جو ہیں وہ جیسے ہی اس کے بارے میں کوئی پالیسی آتی ہے تو PPSC کے تھرو پرماننٹ جابز ایجوکیٹرز کی وہ آنے کی پوری امید ہے، آپ لوگ اس کے لیے بھی تیاری رکھیے، اور جو لوگ یہاں پہ ایلیجیبل ہوں وہ لازمی وہ اپلائی کریں اور ان نوکریوں کو حاصل کریں۔ اس کے علاوہ جو بھی آپ لوگوں کو معلومات اگر چاہیے اس پالیسی کے بارے میں، آپ نیچے کمنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ویڈیو کو آگے شیئر بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔